कहते हैं दुनिया में कुछ ऐसी किताबें होती हैं जो पढ़ी नहीं जाती, सिर्फ महसूस की जाती हैं। और कुछ किताबें ऐसी भी होती हैं जिनके सिर्फ नाम लेने से कमरे का दर्जा हरारत बदल जाता है। दुनिया में एक ऐसी किताब है जिसे 800 साल से लोग छुपा कर रखते हैं, जिसके सफ़ात पर ऐसे नुकूश और एदाद हैं जिन्हें देखकर उलमा के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वो किताब है शम्सुल मारिफ। सदियों से लोगों ने इसे शैतान की किताब कहा। बहुत से ममालिक में इस किताब को बैन कर दिया गया है। कुछ ने दावा किया कि ये दरवाजे खोलती है, कुछ ने कहा कि ये रोशनी तक ले जाती है, और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने कहा कि इसे खोलने के बाद उनकी जिंदगी अंधेरों में डूब गई। लेकिन सच क्या है? क्या वाकई इस किताब में वो ताकत है जो लोग कहते हैं, या ये सिर्फ एक अफसाना है जिसे खौफ ने जिंदा रखा है? आज की इस वीडियो में हम इन सवालात के जवाब ढूंढते चलेंगे। 13वीं सदी का अंदलस और शुमाली अफ्रीका, एक ऐसा दौर जब इल्म हर गली, हर खानकाह, हर कुतुब खाने में तलाश किया जाता था, जहां फलसफा, साइंस और रूहानियत की कोई अलग सरहदें नहीं थीं। उसी दौर में ये किताब लिखी गई 13वीं सदी में एक अल जज़ायरी आलिम अहमद अल बूनी ने। लेकिन अल बूनी कोई आम आलिम नहीं था। वो एक सूफी था, एक माहिर रियाजी था, और सबसे बढ़कर वो इल्मुल हुरूफ और इल्मुल एदाद के माहिर थे। अल बूनी असल में एक मुफक्किर था। उसकी किताबों में कुरानी आयात का तज्जिया था, अस्माउल हुस्ना की गहराइयां थीं, और हुरूफ की बातनी एनर्जीज का मुताला था। उसने लिखा कि हर हर्फ में एक राज है, हर अदद में एक नज़म है। जो इस नज़म को समझ ले वो कायनात के इसरार को समझने लगता है। लेकिन यहाँ एक अहम बात समझनी ज़रूरी है। अल बूनी की तहरीरों में जो कुछ था वो ज़्यादातर रूहानी मुराकबे और अल्फाज के इल्म की फ़लसफ़ियाना बातें थीं। वो जादू नहीं सिखा रहे थे, वो एक रास्ता दिखा रहे थे, अपने अंदर झांकने का, खामोशी में माना तलाश करने का। मगर जैसे जैसे उसकी तसनीफ दुनिया में फैलती गई, कुछ बदलने लगा। सदियों में इस किताब की सैकड़ों नकलें बनाई गईं। हर नकल में कुछ नया इजाफा होता गया। कातिबों ने अपने तजुर्बात शामिल किए। बाज़ लोगों ने अपने तिल्स्मात और अमलियात को इस किताब का हिस्सा बना दिया। कुछ ने गलत तशरीहात लिख दी, और कुछ ने जानबूझकर ऐसी चीज़ें शामिल की जो अल बूनी ने कभी लिखी ही नहीं थी। तो यूं शम्सुल मारिफ दो हिस्सों में बंट गई, और यहीं से शुरू हुआ खौफ का सफ़र। लोगों ने इसे आम किताब नहीं समझा। उन्होंने इसे एक ख़तरनाक, ममनुआ और ताकतवर मैन्युस्क्रिप्ट समझना शुरू कर दिया, क्योंकि जो चीज़ समझ में नहीं आती उसे हम ख़तरनाक मान लेते हैं। और यूं एक इल्मी किताब एक राज बन गई, एक ऐसा राज जिसे हर नस्ल ने अपने अंदर में याद किया, एक ऐसा राज जो खौफ, हैरत और तजस्सुस के दरमियान फंस कर रह गया। अगर आप इस किताब को खोलें तो पहली नज़र में ये एक बाग की तरह लगता है, जहां हर रास्ता मुख्तलिफ सिमत को ले जाता है। कहीं हुरूफ की दुनिया, जहां अलिफ से लेकर ये तक हर हर्फ की एक अलग अलग तवानाई बयान की गई है। कहीं एदाद की गहराइयां हैं, जहां हर अदद कोई कायनात के निज़ाम से जोड़ा गया है। कहीं वफ़क और मुअरबात है, वो अददी नक्श जिसे लोग जादुई पैटर्न्स कहते हैं। कहीं यादाश्त और मुराकबे की मशक़ें हैं जो जहन को फोकस करने के तरीके सिखाती हैं, और कहीं ऐसे रुमूज़ जिन्हें लोग तिलिस्म समझ बैठे। लेकिन यहाँ सबसे अहम सवाल ये है कि अल बूनी ने ये क्यों लिखा? अल बूनी का असल मकसद हुरूफ की ताकत को एक रूहानी नज़म में बयान करना था। उसका मानना था कि हर्फ कैसे दिल की कैफियत बदलता है, कैसे इंसान का फोकस बेदार करता है, और कैसे किसी लफ्ज़ को बार बार दोहराना मेडिटेशन का काम कर सकता है। ये सब नफ्सियाती और रूहानी तरीके थे, जैसे आजकल माइंडफुलनेस मेडिटेशन, मंत्रास वगैरह का काम चलता है।
مگر بعد کے کاتبوں نے اسے عملی جادو کے نقشوں کی طرح لکھ دیا۔ انہوں نے سوچا اگر یہ حرف اتنا طاقتور ہے تو اسے لکھ کر پہن لیں تو کیا ہوگا، اور یوں شروع ہوا مبالغے کا دور۔ یوں صدیوں میں اس کتاب کے اندر وہ سب کچھ بھر دیا گیا جو اصل میں تھا ہی نہیں۔ لوگوں نے خوفناک کہانیاں مشہور کرنا شروع کی۔ اسے پڑھنے سے خواب بدل جاتے ہیں، اس میں جنات کے نام چھپے ہیں، ہر اس نقش میں طاقت ہے جسے بونی نے لکھا، اسے کھولنے والا پاگل ہو جاتا ہے۔ لیکن جب محققین نے اصل مینوسکرپٹس کو دیکھا، جب مشرقی اور مغربی علماء نے اس کا مطالعہ کیا، تو یہ حقیقت کھلی کہ شمس المعارف کا زیادہ حصہ بعد کی صدیوں میں ڈالا گیا تھا۔ اصل البونی کی تحریروں میں وہ سب نہیں تھا جو لوگ سمجھتے ہیں، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں خوف نے علم کو شکست دی۔ بہت سے لوگ کتاب کو سمجھے بغیر اس کے نقوش کو استعمال کرنے لگے، جو کہ سمبولک میڈیٹیشن کہلاتی تھی، مگر انہیں عملی جادو سمجھ کر آزمایا گیا۔ نتیجہ خوف، بے چینی، عجیب و غریب خواب، اور جب انسان پہلے ہی خوف میں ہو تو سایہ بھی بھوت لگتا ہے۔ یہ کتاب نہیں تھی جو خطرناک تھی، یہ خوف تھا۔ دنیا کی مختلف جگہوں پر شمس المعارف کا تذکرہ ملتا ہے، مگر حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس کتاب کے استعمال کرنے والوں کی زیادہ تر کہانیوں میں جادوئی واقعات کم اور نفسیاتی اثرات زیادہ نظر آتے ہیں۔ مثال کے طور پہ عثمانی دور کے پرانے کاتبوں نے اسے زیادہ تر جیومیٹری اور سمبولک میڈیٹیشنز کے لیے استعمال کیا۔ ان کے لکھے جرنلز میں کہیں بھی سپر نیچرل واقعات نہیں ملتے، صرف مشاہدے، خاموشی اور انورڈ فوکس کی کہانیاں ہیں۔ ایک عثمانی درویش نے لکھا کہ میں نے 40 دن ایک حرف کو دہرایا، میرا ذہن پہلے بھٹکتا تھا، پھر ٹھہرنے لگا۔ میں نے کوئی جن نہیں دیکھا، مگر میں نے اپنے آپ کو دیکھا، اور وہ کافی تھا۔ اور یہی وہ اصل تجربہ تھا جو البونی چاہتا تھا۔ زیادہ تر اسلامی علماء اسے شرک اور بدعت قرار دیتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ خالص جادو ہے جو اسلام میں حرام ہے۔ سعودی عرب سمیت کئی اسلامی ممالک میں یہ کتاب مکمل طور پر بین کر دی گئی ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ کتاب مل جائے تو آپ کو سزا ہو سکتی ہے۔ انٹرنیٹ پر سینکڑوں کہانیاں ہیں لوگوں کی جنہوں نے اس کتاب کو پڑھنے کی کوشش کی اور پھر عجیب و غریب چیزیں ان کے ساتھ ہونے لگیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انہیں خواب میں خوفناک چیزیں نظر آنے لگیں، کچھ کہتے ہیں کہ ان کے گھر میں عجیب آوازیں آنے لگیں، کچھ کہتے ہیں کہ وہ ذہنی طور پہ بیمار ہو گئے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ سب سچ ہے یا یہ محض افسانے ہیں؟ سائنسی نقطۂ نظر سے یہ سب نفسیاتی اثر ہو سکتا ہے۔ جب کوئی شخص یہ یقین کر لے کہ یہ کتاب خطرناک ہے تو اس کا دماغ خود ہی خوفناک چیزوں کو محسوس کرنے لگتا ہے۔ لیکن پھر بھی لاکھوں لوگ آج بھی اس کتاب سے ڈرتے ہیں۔ تو آخر میں بات ایک نقطے پر آ کر ٹھہرتی ہے کہ شمس المعارف ایک راز ضرور ہے، مگر وہ اتنا تاریک راز نہیں جیسے لوگ سینکڑوں سال سے اس کو بنا رہے ہیں۔ آخرکار یہ کتاب نہیں، ہماری نیت، ہمارا ذہن اور ہمارا خوف ہے جو نتیجے کا تعین کرتا ہے۔ شمس المعارف شاید ہمیں صرف یہ سکھاتی ہے کہ علم کبھی بھی خوف سے کمزور نہیں ہوتا، اور خوف کبھی بھی علم سے بڑا نہیں ہوتا، اور یہی شاید شمس المعارف کا اصل پیغام ہے۔